खोसा साहब ये बताइएगा, इस वक्त सोशल मीडिया पर ये तासुर दिया जा रहा है कुछ लोगों की जानिब से कि शायद खान साहब को रिलीफ मिलने जा रहा है, कोई डील होने जा रही है, कोई बैकडोर मुज़ाकरात, कोई डायलॉग चल रहे हैं। वाकई खान साहब को आने वाले दिनों में रिलीफ मिल सकता है? रिलीफ तो मिलेगा ही मिलेगा, अल्लाह की लाठी बे आवाज है। देखें इसमें जो है देर जरूर है, अंधेर नहीं है, और इसके अलावा हल भी नहीं है, पाकिस्तान का हल भी नहीं है इसके अलावा। ये जितना रिप्रेशन करेंगे, जितना जुल्म करेंगे, उतनी ही ये फंसते चले जाएंगे, धंसते चले जाएंगे, क्योंकि खान का ग्राफ जो है पहले से बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है, और लोगों के गैज़ व गज़ब से डरें, उनका गम और गुस्सा बढ़ रहा है, हर रोज बढ़ रहा है। तो मैं समझता हूँ कि होश के नाखून लें, और ये सियासतदान बजाय इसके कि किसी और की डिक्टेशंस लें, ये आपस में बैठकर, और खान के बगैर ना इलेक्शन होगा इस मुल्क में, ना हो सकता है, और बल्ले के बगैर अब आप मुझे अगर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की उस लग़्व बात की तवज्जो दे रहे हो ना, तो मैं उसको चपरासी के बगैर भी नहीं समझता जो आपका प्राइम मिनिस्टर है। तो प्राइम मिनिस्टर जो केयर टेकर है उसकी तो बात ही ना करो मेरे सामने। लतीफ़ खोसा साहब ये बताइएगा, जिस तरह आपने कहा कि नवाज शरीफ कह रहे कि मैं वतन वापस आऊँगा, अगर चलो डील के खातिर अगर वो प्राइम मिनिस्टर बन जाए, तो आपके लिए भी तो खतरे, आप भी मुल्क से फिर बाहर मतलब जाने के ऊपर मजबूर होंगे सर, अगर वो प्राइम मिनिस्टर बन जाए जिस तरह एक तो आप खुशफहमी में आपकी विश हो सकती है, लेकिन ये लिख लो नवाज शरीफ कभी कभी प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकता, ये लिख लो। अवाम के दिलों में जो नफरत है ना, आए खुद लड़े, इसकी जमानत जब्त होगी। लाहौर से एक सीट मुस्लिम लीग नून नहीं निकाल सकेगी, मैं आपको बता रहा हूँ। का दावा कर रहे हैं, 10 लाख लोग कह रहे हैं इस्तकबाल करेंगे। हाँ, फरिश्ते आ जाएंगे 10 लाख, बिल्कुल जो है ये। लतीफ़ खोसा साहब, आप फिर अगर मियां नवाज शरीफ को मुस्तकबिल में वजीर आजम नहीं देख रहे, तो फिर आप क्या समझते हैं कि उनके बाद मुल्क का वजीर आजम कौन है? जमहूर को हक दो, ये अवाम को हक दो, ये कलेक्टिव विजडम, सांझी सोच को ये हक दो, यही आइन का तकाजा है। लेट द पीपल डिसाइड दिस। मैं कौन होता हूँ कि किसी को जो है नाम लूँ वजीर आजम? ये पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम का इस्तेहकाक है, उन्हें दो, यही रियासत है, यही आइन कहता है, वो जिसको बनाए। ओ भाई, क्या होगा अगर इमरान खान 2/3 मेजॉरिटी लेकर प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा? क्या हो जाएगा? बेनजीर भुट्टो को इन्होंने हाथ पांव बांध कर, फारूक लगारी ने, सजाद अली शाह चीफ जस्टिस ने, और उस वक्त के आर्मी चीफ ने हाथ पैर बांध कर इलेक्शन में झोंका था। 0 एक सीट नहीं मिली थी पंजाब से, 14 की 14 नेशनल असेंबली की सिर्फ सिंध से थी, और 3 और थी। 17 सीटें बीबी फिर भी लड़ती रही, और रेजिलियंस से अगली दफा बाउंस बैक किया। वो क्या है यार? अगर इमरान बन जाएगा, क्यों इतने खाइफ हो उससे? कौन सी क़यामत आ जाएगी? अगर लोग चाहते हैं तो बनाएं, क्यों ना बनाएं, बनने दें। जिसको भी अल्लाह इज्जत देता है, या जिसको भी आवाम चाहती है, उसका हक है प्राइम मिनिस्टर बनने का। जिसको भी आपके सामने खोसा साहब, क्या क़ायद-ए-आज़म के बाद आपको लग रहा है कि वाकई जमहूरियत की जो हुकूमत बनती है वो जमहूरी हुकूमत बनती है? जो माजी करीब को आप देख ले, 48 से लेकर 2023 तक जो भी हुकूमतें बनी है, क्या अवाम की ताकत से बन के आ रहा है ये हुकूमत? देखें, यही तो बड़ी बदकिस्मती है पाकिस्तान की, कि हमने कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को 1948 में उनकी एम्बुलेंस के टायर फट जाता है, अब अंदाजा करें, वो अस्पताल नहीं पहुंच सकते और रास्ते में उनकी रेलत हो जाती है। लियाकत अली खान को 1952 में हमने गोली मार के मार दिया, और उनके कातिल को भी दफन कर दिया। उसके बाद हमारे सिविल ब्यूरोक्रेट्स आ गए, मोहम्मद अली बोगरा, फलाना फलाना फलाना, और फिर मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी ने सीधा टेक ओवर कर दिया। और उसके बाद हमने एब्डो लगा के वो जो हमारे फाउंडर फादर थे, उनका नामो निशान को भी हमने बंद कर दिया, और 22 खानदानों में हमने पाकिस्तान को सपोर्ट कर दिया। ये हमने आज़ादी दी। और उसके बाद बदकिस्मती से आपने देखा जिस तरह 2 लख्त हुआ, और फिर जो है जाहिर है कि भुट्टो जॉइंट पाकिस्तान के तो लीडर नहीं बन सकते थे, क्योंकि वो तो मुजीबुर रहमान की जो है मेजॉरिटी थी, और बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की तहरीक चली ही बंगाल से थी। वो हमसे ज्यादा पाकिस्तानी जो थे। साहब ये बताइएगा कि अगर इमरान खान दोबारा वजीर आजम बन जाते हैं, हुकूमत आ जाती है, तो क्या आप कोई वजारत लेना पसंद करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे? हाँ, सुभान अल्लाह, वजीर से ज्यादा मैं बड़े ओहदों पर रहा हूँ। गवर्नर इनसे बहुत बड़ा ओहदा होता है भाई, मैं ओहदों के लिए नहीं कर रहा। और दूसरी बात ये, इमरान खान वजीर आजम बने ही बने, उसको कोई रोक नहीं सकता है। ये जो अवामी पजीराई है, इसको कोई रोक नहीं सकता है। एक बात, और दूसरी बात रहा मेरी वजारत का, भूल जाओ मेरी वजारत, ना मैं इंटरेस्टेड हूँ, ना मैंने वजारत के लिए या किसी लालच के लिए किया है। मैं पाकिस्तान के लिए खड़ा हूँ, आइन की बालादस्ती के लिए। अगर खान साहब घर आकर आपको इनवाइट करते हैं
यार ابھی تو مجھے ذرا انجوائے کرنے دو یہ وکالت کا فیز جو ہے. یعنی ابھی تو میں ارادہ ہے آپ کا پی ٹی آئی میں شمولیت کا؟ نہیں آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ میں قوم اور ملک کے لیے پہلی میری ترجیح ہے آئین پر عملداری کی جائے، رول آف لا ہونا چاہیے اس ملک میں. جمہور کو حق دو، جمہور کو، عوام کو حق دو. یہ عوام کا حق ہے استحقاق ہے وہ کس کو وزیر اعظم بناتے ہیں. صاحب بتائیے گا سر، نہیں کریں گے لیکن یہ جو ہے نا آپ کی پارٹی رکنیت ختم کی جا رہی ہے، پرسنلی نہیں کر رہا سر. زرداری صاحب خاموش ہے، آپ کے اوپر کچھ کمنٹ نہیں کرے. ایک تو یہ ہے کہ میری پارٹی رکنیت کسی نے ختم نہیں کی ہے. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو رانی شہید بے نظیر بھٹو کی دی ہوئی تھی اس کو کہتے ہیں بقول نیر بخاری کہ معطل کیا گیا. یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. یہ بی بی کی دی ہوئی جو ہے، اور وہ 4 آنے کی ممبرشپ جو ابھی تک معطل نہیں ہوئی وہ ذوالفقار علی بھٹو کی دی ہوئی ہے، بابا شہید کے ہاتھ کی دی ہوئی ہے، وہ بھی کوئی ختم نہیں کر سکتا. اور آرٹیکل 17 میں یہ لکھا ہوا ہے یہ میرا ہر شہری کا استحقاق ہے وہ پارٹی بنائے. وہ پارٹی اسے نہیں نکال سکتی، وہ خود چاہے تو وہ پارٹی سے نکل سکتا ہے یا وہ اختلاف کر سکتا ہے. تو اس لیے یہ بڑی چھوٹی باتیں ہیں. قانون کوئی پڑھتا نہیں ہے. نیر بخاری نے پڑھا ہے پہلے، یہ آئین میں نے درج کروایا، یہ پیپلز پارٹی پڑھا ہے اس نے. کبھی وہ روک سکتا ہے کہ کیوں عمران خان کی وکالت کیوں کر رہے ہو؟ یہ کوئی روک سکتا ہے دنیا کا بندہ؟ یہ الزام لگا سکتا ہے؟ یہ پارٹی دیکھیں، وکیل جو ہے ظاہر ہے کہ اس کی وکالت اگر وہ پارٹی کا وکیل ہے تو اور بات ہے. میں کوئی پارٹی کے پے رول پر ہوں، کسی اور کو پارٹی نے وکیل بنایا ہوگا. لطیف کھوسے کو الحمدللہ کسی پارٹی نے وکیل نہیں بنایا، لیکن آپ سارے جانتے ہیں. جو پیپلز پارٹی کے ورکرز ہیں وہ یہ گلا کرتے ہیں کہ آپ بجائے اس کے کہ یہ کہیں کہ بلاول وزیر اعظم بنے گا، بار بار یہی کہتے ہیں کہ عمران خان وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. ہو سکتا ہے اس وجہ سے وہ آپ سے ناراض ہوں، گلے شکوے کر رہے ہوں. دیکھیں بلاول، میں کہتا ہوں چاہتا ہوں، بی بی کا بیٹا ہے، نواسا ہے اس کا، لیکن بلاول عوام کی طاقت سے بنے، پاور پالیٹکس سے نہ بنے. پیپلز پالیٹکس جو ہے، بھٹو نے پیپلز سیلاب تھا اس کے ساتھ جو ہے، بے نظیر بھٹو عوام کی طاقت سے بنی تھی. بلاول کے پاس اس وقت سیلاب او بھائی اس وقت پاور پالیٹکس ہو رہی ہے. پاور پالیٹکس میں پہلے تھا الیکٹیبلز کا، بھٹو نے الیکٹیبلز کو زیرو کر دیا تھا، جس کو کھمبے کو بھی ٹکٹ دی تھی تو ہوا. اب عمران خان نے زیرو کر دیا ان الیکٹیبلز کو. یہ جو ترین کی پارٹی ہے یا یہ علیم خان کی پارٹی ہے، ان کی اگر جوتے نہ ماریں لوگ، ضمانتیں نہ ضبط ہوں ان کی، تو جو مرضی مجھے آپ سزا دینا. اس لیے یہ جو ہے پاور پالیٹکس میں الیکٹیبل جب ختم ہو گئے تو پھر آپ ان کو دیکھ رہے ہیں جو فرشتے ہیں. پھر اس طرح میں وزیر، اس طرح کسی کے کندھوں پر چڑھ کے آنے پہ میں کسی کو وزیر اعظم نہیں ایکسپٹ کرتا. سر بتائیے گا، آپ بڑی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جو عمران خان ہے وہ خمینی بن کے ابھر رہا ہے، کیا آج صاف کر دیں بڑا لیڈر زرداری صاحب ہیں یا عمران خان؟ دیکھیں یہ موازنے والی بات تو ہے نہیں. عوامی پذیرائی اس وقت آپ گلی میں چلے جائیں کسی پر، آپ کو پتہ چل جائے گا. میں نے زرداری صاحب اور بلاول کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی تھی 1.5-2 مہینے پہلے، تو میں نے کہا جی کیا آپ وہی کہوں ایک زرداری سب پہ باری، اگلی باری پھر جو آپ کے خوش آمدی 24 گھنٹے آپ کو کہتے ہیں، یہ سچ بتاؤں؟ میں نے کہا باہر نکلے، من کی لوگ گالیاں دے رہے ہیں. او بھائی کس دنیا میں رہتے ہو؟ باہر تو نکلو ذرا. پی ڈی ایم کی حکومت کو جو لوگ گالیاں دے رہے ہیں، آپ پر مہنگائی کا کوئی اثر نہیں ہوا. آپ بجلی کے بل خوشی سے دے رہے ہو. آپ اپنی جو ہے گاڑی ہے یا موٹر سائیکل ہے جو بھی ہے، آپ پیٹرول پمپ پہ جاتے ہوئے آپ کو خوف نہیں آتا؟ آپ کو جو تباہ حالی پہ ملک کو کھڑا کر دیا ہے، اب اس کے بعد کوئی رہ گیا ہے پی ڈی ایم کے پاس کوئی بیانیہ عوام کے پاس جانے کا؟ یہ جا سکتے ہیں عوام کے پاس ووٹ مانگنے کے لیے. تو کس زمانے میں، کس دنیا میں موازنہ کر رہے ہو؟ ایک دفعہ تو یہ چڑھ کے بولے گا، بعد میں دیکھا جائے گا کہ کس طرح سے کون سیاست کرتا ہے اور عوام کس کو پذیرائی دیتی ہے.